वेलकम बैक नाज़रीन, ज़बरदस्त में एक बार फिर खुश आमदीद। बेग साहब, हमारा सेगमेंट है जिसका नाम है कथारसिस। कोई ऐसी चीज़ जो बेग साहब आप माजी में मुड़ के देखें कि यार ये वाक़या, ये चीज़, ये रिलेशनशिप, किसी भी 100 इंसानी जो रिश्ते हैं उसके रूप होते हैं ना, ये डिलीट हो जाए। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं मैं चाहता हूँ डिलीट हो जाए। मुझे ना लोग बहुत जल्दी यूज़ कर लेते हैं। मैं ऐसे समझते जैसा मैं हूँ वैसे वो लोग हैं। आजकल लोग ना फॉर द टाइमिंग मिलते हैं, तो फॉर द टाइमिंग मिलना नहीं चाहिए। मेरी दोस्ती होती है लंबी। वो कहते हैं किसी को देखना हो तो उसकी दोस्ती देखे कितनी पुरानी है, उसके घर में नौकर कितना पुराना है, उससे अंदाज़ा हो जाएगा बंदा कितना अच्छा है। तो वो मेरी बहुत लंबी दोस्त। कुछ लोग मिलते हैं, वो पंजाबी में कहते हैं कुछ लोग दिहाड़ीबाज होते हैं। मैं दिहाड़ीबाज नहीं हूँ, ना मुझे कोई ऐसे आके बंदा मिले, लेकिन अब भी लोग मुझे ऐसे कर लेते हैं, तो मुझे उसका दुख होता है। तो आप चाहते हैं डिलीट हो जाए। कुछ चीज़ों ने आपको उनको डिलीट मैं वैसे ही कर देता हूँ बंदों को, वैसे ही डिलीट कर देते हो। हैप्पीएस्ट मोमेंट वारिस बेग की ज़िंदगी का, इतना कुछ आपने अचीव किया माशाल्लाह, और इस कदर अल्लाह ने आपको नवाजा है। जब मेरा पहला बेटा हुआ अमार वारिस, मेरे लिए हैप्पीएस्ट मोमेंट थी। सबसे गमगीन लम्हा वारिस बेग साहब की ज़िंदगी का जो आज भी उदास कर देता हो? जब मेरी वालिदा इस दुनिया से गई। ओह, दैट वाज द, इससे गमगीन लम्हा मेरे लिए नहीं था। क्या उम्र थी आपकी उस वक्त? मैं ये था 98, मैं मशहूर हो चुका था तब। हाँ, मैं ऐसे में यही जानना चाहता था कि जो आपका दुनियावी उरूज है ये उन्होंने देखा था? बिल्कुल देखा। हाँ, तो उस वक्त तो संगम मंगम आ चुकी थी, सब कुछ आ चुका था, और मैं वन ऑफ द टॉप आर्टिस्ट इन पाकिस्तान। हाँ, तो कुछ वो हमसे शेयर कीजिए कि वालदा अगर आप गई आपकी फिल्म देखने, ये वो क्या मोमेंट्स थे? जब मेरे गाने भी बहुत पसंद थे उनको। कुछ माँ बाप बहुत कीमती हैं, और माँ के लिए मुझे एक हमेशा शेर याद रहता है कि जिनकी माँ होती है खुशकिस्मत होते हैं, जिनकी माँ नहीं होती जीवन भर रोते हैं। जिस्म तो मिल जाता है लेकिन जान नहीं मिलती, सब कुछ मिल जाता है लेकिन माँ नहीं मिलती। क्या जज्बात थे जब उन्होंने आपकी आवाज़ को बड़ी स्क्रीन पे हॉल में गूंजते हुए देखा और आप भी साथ थे? मैं आपको बताऊं कि आज मैं आपके सामने बैठा हूँ बीइंग ए वारिस बेग, इसमें सिर्फ मेरी माँ का हाथ है और मेरी माँ की दुआ है, क्योंकि मुझे घर से बहुत अपोज किया गया था कि आपने ये काम नहीं करना, ये काम अच्छा नहीं है म्यूज़िक करना। मैं समझता हूँ कि जब किसी इंसान पे अल्लाह का करम होता है, ये शेख सादी कहते हैं कि अच्छी आवाज़ भी अल्लाह के राज़ों में से एक राज है। तो मेरी माँ को शायद पता चल गया था कि इसकी आवाज़ अच्छी है, ये बोर्न आर्टिस्ट है। डैडी अपोज करते थे कि यार ये कारोबारी अफराद थे। हाँ, कि बेनिफिट आपके शो के एंड पे तो ये होना है पाकिस्तान में। तब ऐसा वो नहीं था, अब तो बहुत ज़्यादा आर्टिस्ट पैसे बना रहे हैं। तो मेरी वालदा ने कहा कि नहीं, इसको गाने दें। वो साथ खड़ी रही। वो साथ खड़ी रही। तो वो मोमेंट मेरे लिए अच्छी थी, तो वो मैं नहीं भूल सका। आज अगर मैं आपके सामने बैठा हूँ तो इसके पीछे मेरी माँ का भी हाथ है। कभी शादी पे जाना तो पहले तो ये होता था ना कि बच्चे मियाँ बीवी ने जाना है, तो उनको कहते थे कि वारिस को साथ लेके। तो जो जब डैडी पसंद नहीं करते थे, तो जब उनको मैं बहुत ज़्यादा हिट हो गया तो फिर कहते थे वारिस बेग मेरा बेटा। लाज़िम बात है, रिश्ता ऐसा है कि हर लम्हे इंसान को याद रहता है। मगर चले जाने के बाद, वालदा के इंतकाल के बाद, किस मौके पे सबसे ज़्यादा आपको यार उस दिन बहुत ही टूट के वालदा याद आई? मुझे बहुत जब आप अकेले होते हैं ना, ज़्यादा याद आती है। तब ज़्यादा याद आती। क्या कह के बुलाती थी आपको? जुगनू। जुगनू। और मेरी माँ कहती थी और दादा कहते थे जुगनू की तरह चमकेगा। मैं बहुत छोटा था, मुझे पता भी नहीं था कि इन्होंने कुछ करना है लाइफ में। अम्मी कहती थी आपकी? अम्मी भी और मेरे दादा भी। दादा भी? अच्छा। कि ये जुगनू की तरह चमकेगा। समटाइम बड़ों की दुआएं लग जाती हैं। जी जी जी। वो अल्लाह उनके मुंह में डाल रहा होता है अल्फाज। ओह यस। तो किस दिन आपको बहुत खुशी हुई ये जान के कि अच्छा भी आज वालिद को भी मैंने एक इन्हीं की एक तरह से मनवा लिया? जब उनके दोस्त उनको बुलाते थे तो कहते थे बेटे को भी साथ लेके आओ, तो फिर अच्छा यार तू मेरा चला जाएंगे। ऐसा होता है कि जब अल्लाह आपको नाम देता है, फिर वो माँ बाप का भी बुलंद होता है अपना, वो एक अच्छा लगता है उनको भी। तो बड़ा अच्छा होता। तो देखिए फल जो है वो कितना ही खुशबूदार, जायकेदार और नामवर क्यों ना हो जाए, होता तो पेड़ का ही फल है ना। ऐसे ही मैं आपको बताऊं, आप तो छोड़ दीजिए, मुझे
یہ میرے دکھوں میں سے مجھے اس بات کی تکلیف ہوتی ہے کہ آج میرے ہاں فلم نہیں بن رہی اور میں وارث بیگ کی آواز کو تازہ کمپوزیشنز پہ نہیں سن پا رہا, نئے بولوں کو نہیں سن پا رہا. تو آپ جیسا آرٹسٹ جو ہے اس کے اندر کتنی ٹوٹ پھوٹ ہوتی ہوگی کہ دیکھیں نا, آرٹسٹ اپنے مور کو اگر آپ رقص سے روک دیں گے تو گھٹ کے مر جائے گا وہ. ہمارے یہاں پلیٹ فارمز ہی نہیں ہیں. کیا فیلنگز ہوتی ہیں آپ کی؟ اگر اس ملک میں 4 فلمیں بنیں گی ایک سال کے اندر اور 24 کروڑ کے اوپر 50 سینما ہیں تو آپ کیا گائیں گے؟ کیا کریں؟ اب دیکھیں نا پچھلے دنوں کتنا آپ دیکھیں کتنے علمی کی بات ہے. تو پچھلے دنوں توقیر بھائی آئے ہوئے تھے, توقیر ناصر صاحب نا, تو میں نے وہ جب شو بعد میں دیکھا تو توقیر ناصر صاحب کو دیکھ کے کتنے کردار میرے ذہن میں آتے رہے کہ اچھا یار میں توقیر صاحب کے لیے یہ بھی لکھ سکتا ہوں. ان کو دیکھ کے کتنے کردار آتے رہے یار, اتنے سارے کردار جو ہیں وہ لکھے جا سکتے. فیوریٹ میموری جب مجھے پہلی فلم پہ نیشنل فلم ایوارڈ ملا, آئی وازنٹ ایکسپیکٹنگ دیٹ ایوارڈ, کیونکہ اس میں عدنان سمیع تھے, سارے پاکستان کے نامور آرٹسٹ تھے. اس میں میرا گانا ایسے ہی چل پڑا آگ پیار دل میں جگا دو, آئی گاٹ نیشنل فلم ایوارڈ, اور یہ میری بہت اچھی میموری. سر میرے خیال سے اب ینگسٹ پرائڈ آف پرفارمنس بھی ہیں. ہاں جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور رام نیشنل سنگر آف پاکستان, یہ میرے لیے بہت بڑی بات ہے. جب چاگی بلاسٹ ہوا تو اس کو 23 مارچ کو تجدید عہد ہوا تھا منٹو پارک میں, تو شیخ رشید صاحب چیئرمین پی ٹی وی تھے, انہوں نے مجھے نیشنل سنگر آف پاکستان ڈکلیئر کیا. یہ میرے پاسپورٹ پہ لکھا ہوا ہے. اچھا, ہاں جی ماشاء اللہ, ویری گڈ. آپ کے دل کے نزدیک سب سے زیادہ جو فلم جن میں آپ کے گانے تھے؟ پہلی فلم سنگم. اور آپ کے دل کے نزدیک آپ کا گانا سب سے زیادہ؟ ایک دل بھر سے آنکھ ملی ہو بھیگی شام سہانی میں, لٹ گئے بڑی جوانی میں, دے دیا دل نادانی میں, ہے او ہو ہا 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 او ہو ہا ہا ہا. بیوٹیفل بیوٹیفل. دیکھو جیسے عاطف نے گایا, راحت نے گایا, اور بھی کئی ہمارے لوگوں نے, خان صاحب نے گایا. آپ کو کبھی انڈیا سے آفر ہوئی گانے کی؟ سر میں گانے تو انہوں نے لے لیے آپ کے, میں نے گانے لے لیے. آپ کو ڈائریکٹ نہیں کہا کبھی انہوں نے؟ میں اتنا خوش قسمت ہوں کہ میں انڈیا میں لوگ جہاں سے کام لینے گئے ہیں, میں انڈیا میں کام دینے گیا تھا. میرا ایک گانا تھا کنڈل, تیری زلف دا کنڈل خنجر, اس میں میری جو ماڈل تھی وہ ملائکہ اروڑا تھی. واہ واہ واہ. اور جو دوسرا گانا تھا میرا تیرے بنا جیا جائے نا, اس میں میری ماڈل تھی امرتا اروڑا جو اس کی چھوٹی بہن. یہ دونوں فلم سٹار تھیں. ایک تو سلمان خان, اروڑا چھڑیا کوئی نہیں, اروڑا جو روڑے اٹکائے نہیں. اچھا بیگ صاحب, اتنے سارے گانے آپ کے کاپی ہوئے, کبھی کریڈٹ نہیں دیا, کبھی آپ کہنے بھٹ صاحب نے بات تو کی مگر اس طرح سے کریڈٹ نہیں دیا. آرٹسٹ سینسٹیو ہوتا ہے. کبھی آپ کو افسوس, دکھ تو میں نہیں کہوں گا مگر بہرحال دکھ, افسوس یا ہوا کہ نہیں یار یہ اچھے لوگ ہیں, بڑا کام کرتے ہیں, تو اور بڑا پن دکھانا چاہیے کہ بھئی نام بھی دے دینا چاہیے تھا؟ میں یہ چاہتا تھا کہ جو گانا اوریجنل کسی نے گایا نا اسی کو بلا کے گوائے تو وہ زیادہ اچھا. جو گانے کاپی ہوئے, کون سا گانا آپ سمجھتے کہ چلو یار یہ ٹھیک گایا؟ ایک بھی نہیں آتا.